कोशिशां काविशां कबूल फरमाए। कयामत दा दिन मुजरम अल्लाह दे दरबार दे विच खड़े ने, इंज अल्लाह दी अदालत लगी है। ध्यान मेरे वाल करना जी, तुहाडी मेहरबानी। प्राहुणे दी कदर करनी चाहिए, क्यों जी करनी चाहिए है कि नहीं? मैं तुहाडा मेहमान हाँ, तो तुहाडा हक बनदा तुसीं मेरी कदर करो। मैं तुहाडे तो निक्का भी हाँ, मैं तुहाडे तो कईयां दा बेटा लगना, कईयां दा भरा हाँ। बहरहाल मैं तुहाडा अपना ही हाँ, तो तुसीं मेरी कदर ये करनी है, तुसीं गल मेरी ध्यान नाल सुननी है बस। क्योंकि मेरे तो बाद मुनाज़िर इस्लाम उमर सदीक साहब उन्हां दा आलिमाना फाजिलाना खिताब आम खिताब खास होने वाला है, तो मैं समझना मैं भी कुछ ना कुछ हिस्सा पा के जावां। कयामत दा दिन इंज अल्लाह दी अदालत लगी है, इंज मुजरम खड़े ने, इंज जहन्नम बड़का मार दी नजर पई होंदी, और यकीनन मुजरम भला की कर रहे हैं। अदालत रब दी एक दुनिया दे रिश्वत खोर दी नहीं, जिथे भी रिश्वत चल जाए, ये रब दी अदालत है। और रब दी अदालत दे अंदर मुजरम इस कदर हैरान भी ने, परेशान भी ने, और जनाब इन्ना रो भी रहे ने। और अल्लाह दी अदालत दे विच आके जनाब एक जुमला मुजरमा में बोलिया, ते भला की कहंदे ने, नाले अपने हत्थां नूं चक मार मार के वड वड के खा रहे ने, नाले जुबान तो कहंदे ने काश असी दुनिया ते अपने रसूल दी गल नूं मन्निया हुंदा, काश असी दुनिया ते यकीन जानो। जलजला आया ना, जलजला एक एक महीने दे विच 2-2 4-4 नहीं 5-5 7-7 दफा जलजलियां दे झटके, ते फिर ना मुराद ऐसे तजजिया नगार। और यकीन जानो खबरां पेश करने वाले भला की कहते सन, प्लेटां फटियां ने जमीन दियां, प्लेटां फटियां ने ते तां जलजला आया। किसी बेईमान ने यह तो नहीं आख्या माद अल्लाह कसूर रब दा कढ़िया, अपना नहीं कढ़िया, कि जमीन उत्ते अल्लाह दे मुजरमां दी तादाद बढ़ गई है ते तां जलजला आया। इत्थे ना फरमाना दी तादाद बहुती हो गई है ते तां जलजला आया। ओ मेरे भाइयों, नबी पाक ने दुआ सिखाई है, अल्लाहुम्मा ला तक़तुलना बेग़ज़बिका वला तुहलिकना बेअज़ाबिका वआफ़िना क़ब्ल ज़ालिका। ओ मेरे भाइयों, यह दुआ सानू आनी चाहिए, साडे बड़ियां नू आनी चाहिए, साडे छोटियां नू आनी चाहिए। हाँ, जो ड्रामे फिल्मां दा पता है, कंजरां दे मुजरियां दा पता है, हर किस्म दे गुनाह दा पता है। कुरान नू किन्ने पढ़ना वे ते पैगंबर दियां हदीसां नू किन्ने पढ़ना है? इहदा माना की अल्लाहुम्मा ला तक़तुलना बेग़ज़बिका। मेरे उलमा बैठे ने, पूछो अल्लाह सानू कत्ल ना करी, अल्लाहुम्मा ला तक़तुलना बेग़ज़बिका, अल्लाह सानू कत्ल ना करी अपने गजब दे नाल, वला तुहलिकना बेअज़ाबिका, अल्लाह सानू हिलाक भी नहीं करी अपने अजाब नाल, वआफ़िना क़ब्ल ज़ालिका, अल्लाह इस तो पहला सानू आफियत अता कर दे। अज मिल के दुआ करो, अल्लाह जे अज आ कुरान दी महफिल तेरे हाँ साडे पसंद है ते कबूल है, अल्लाह सानू जलजलियां तो महफूज फरमाए। अल्लाह साडा जिस्म इस काबिल नहीं कि असी तेरे जलजलियां ते झटकियां नू बर्दाश्त करिए। अल्लाह असी ते इन्ने गुनाहगार, असी गुनाहां दियां पंडा ते गुनाह सामने रख के रोने आ, ते फिर भी कहने अल्लाह माफ तू ही करना वे, अल्लाह तेरे तो इलावा कोई चारा नहीं। अल्लाह को दुआ है कि मैं पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दियां अहादीस पेश करांगा इंशाअल्लाह ताला, और अल्लाह दी पहचान और वहदानियत दा जिक्र किया जाएगा। वेखो ना, बंदे नू अल्लाह ने जिस्म दिता है, बंदे नू अल्लाह ने हाथ दिते ने, बंदे नू अल्लाह ने सोहना चेहरा दिता है, ते जिन्हें दिता है ओदी भी ते पहचान करनी चाहिए ना। उस रब दी ते पहचान बहुत जरूरी है। मेरी दुआ है कि मैं तौहीद दे मामले दे अंदर, अल्लाह दे प्यार दे मामले अंदर अल्लाह ताला दे हक दी गल करांगा और अल्लाह दी पहचान दा जिक्र करांगा। मेरी दुआ है अल्लाह मेरे समेत सानू सारियां नू इस ते अमल करन दी भी तौफीक अता फरमाए। मेरे और तुसा दे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद आका दा नाम आए, बड़ी मुहब्बत नाल प्यार नाल दुरूद पढ़ो, जनाबे मुहम्मद
सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे महबूब पैगंबर ते नाज़िल होने वाला कुरान बयान करदा है। अल्लाह फरमाते ने वक़ज़ा रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहू। अल्लाह फरमाते ने कायनात दे लोगो मैं तुहाडे रब ने फैसला कर लिया है, फैसला कर लिया है। ए जमीन मेरी है ते इस जमीन उत्ते इबादत भी मेरी कीती जाएगी। रुकू कीता जाएगा ते मैं अल्लाह अर्शां वाले नू कीता जाएगा। सजदा कीता जाएगा ते अल्लाह अर्शां वाले नू कीता जाएगा। कायनात दे लोगो किसे पीर दा सजदा नहीं जे चलना, सजदा रब दा चलना जे। किसे बाबे दे गिट्टियां गोडियां दा सजदा नहीं जे चलना। लोगो इबादत चलनी है ते कायनात दे रब दी चलनी है। वक़ज़ा रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहू। अल्लाह फरमाते ने लोगो ए जमीन दे उत्ते इबादत मैं कायनात दे रब दी कीती जाएगी, मैं रब दी कीती जाएगी। यकीन जाड़ो अज दे बंदियां नू पता नहीं लग सकिया कि अल्लाह दी इबादत दे अंदर किन्ना मजा है, अल्लाह दे जनाब प्यार ते अल्लाह दे हां सजदे दे अंदर किन्ना मजा है। एक गल अज दे बंदियां नू पाकिस्तान दे मुसलमानां मुशरकां नू समझ अंदर नहीं आई। ए लोगो छोटी जी सिरी वाले परिंदे नू समझ दे अंदर आंदी पई है। जनाबे सुलेमान पैगंबर दा दौर है और कौन सुलेमान पैगंबर जान दे जे कि जिन्हां नू अल्लाह ने जनाब हवावां ते बादशाहत अता फरमाई है। जनाब परिंदे आते सुलेमान पैगंबर नू अल्लाह ने बादशाहत अता फरमाइया ने। हैवानात ते अल्लाह ताला दे नबी नू अल्लाह ने बादशाहत अता कीतियां ने। एक दिन सुलेमान पैगंबर अज हाजरी ला रहे ने ते हुदुद नजर नहीं आ रहा, हुदुद नजर नहीं आ रहा। हजरत सुलेमान पैगंबर रब दा नबी जनाब गुस्से दे अंदर आ गया है। कहंदे ने ए हुदुद नू आ लैण दियो, मैनू ज़िबा कर दवांगा, मैं ज़िबा कर द मेरी इजाजत तो बगैर गया, मैनू ज़िबा कर दवांगा। जनाब चंद लम्हे गुजरे ने कि खुद उड़दा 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 आ गया है। सुलेमान पैगंबर दे तखत दे कोल करके बह गया है। सुलेमान पैगंबर कहते ने ओए खुद खुदा किधर गया से, मेरी इजाजत तो बगैर किधर गया से, मेरी इजाजत तो बगैर किधर गया से। हजरत सुलेमान पैगंबर दे जनाब चेहरे दे तेवड़ बदल दे हुदुद ने वेखे ने ते हुदुद नू पता लग गया मेरी इजाजत ना लेना सुलेमान पैगंबर नू पसंद नहीं आया, पसंद नहीं आया। हजरत सुलेमान पैगंबर नू हुदुद छोटी जी सिरी वाला परिंदा कहंदा है। सुलेमान नबी जी गुस्से दे अंदर ना आया जे, मैं तुहानू एक वड्डी खबर देना वा, वड्डी खबर देना वा, एक तुहानू मैं अजीबो गरीब खबर देना वा। हजरत सुलेमान पैगंबर नू हुदुद कहंदा है ए सोने रब दे नबी सुलेमान पैगंबर जी, मेरा एक ऐसे इलाके दे अंदर गुजर होया है, ऐसे इलाके दे अंदर गुजर होया है जिथे बीबी बलकीस अपने आप नू सजदा करवांदी है। हजरत सुलेमान पैगंबर फौरन बोल उठे ने हुदुद नू कहा जनाब तू जो कहना बीबी बलकीस सजदा करवांदी है, हुदुद तू दसना सजदा किनू करना चाहिदा है। कायनात दे लोगो हुदुद बोले आए ते तौहीद वालियां दे सीने ठार दिते ने। हुदुद बोले आए ए नहीं पत जनाब ए नहीं सी कि जनाबे सुलेमान पैगंबर नू पता नहीं सी कि जनाब सजदा किन्नू करीदा है। रब दी तौहीद अल्लाह दे नबी तो इलावा कौन बंदा है जिहड़ा जनाब बहुती रब दी पहचान करन वाला होवे। रब दे नबी सुलेमान पैगंबर नू ते पता सी असल दे अंदर रब दे पैगंबर
پیغمبر سلیمان پیغمبر ہود دیاں چنجاں دے وچ تو کائنات دے رب دے توحید دے جملے سننا چاہندے سن ہود نے چنجاں کھولیاں نے پلا کی کہندا اے ہود دے جملے توحید والے اللہ پاک نو اننے پسند آئے نے اللہ تعالیٰ نے میرے پاک پیغمبر دے سینہ پاک تے حدود دیاں گلاں قرآن بڑا کے نازل کر دیتیاں نے حدود پلا کی کہندا ہے کہندا اللہ یسجدو للہ اللہ یسجدو للہ اللہ یسجدو للہ اللہ یسجدو للہ سلیمان پیغمبر جی تو انہوں بھی پتا ہے کہ دنیا اندر سجدے دے لائق ذات تے اللہ عرشاں والے دی ذات لوکو حدود بے پرندہ ہے تے انہوں پتا ہے لیکن آج دے جناب تین من دے مولوی نو پتا نہیں آج دے جناب تندرست مشرک نو پتا نہیں آج دے نظر رکھن والے مشرک نو پتا نہیں آج دے جناب کندھاں وچ سنن والے مشرک نو پتا نہیں قرآن بھی کہندا ہے وَقَضَىٰ رَبُّكَ اللہ تعبدوا الا ایاہ لوگو اللہ کہندے نے میں فیصلہ کیتا ہے اب زمین میری ہے اس زمین دے اوتے عبادت بھی میری چلنی ہے عبادت کسے اور دی نہیں چلے گی عبادت چلے گی تے کائنات دے رب دی چلے گی ہائے آواز تھوڑی بریک ہے سیٹ کرو عبادت رب دی چلنی ہے بولو کی دی چلنی ہے اللہ دی چلنی ہے ویکھنا ذرا میرے اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے محبوب پیغمبر نے جناب نماز دے مسئلے بیان کیتے نے کسے نے نبی پاک نو پتھر نہیں مارے اللہ دے نبی نے زکات دے مسائل بیان کیتے نے نبی پاک نو بولو کسے نے ماریا نہیں ماریا نبی پاک نے جناب حج دے مسئلے بیان کیتے نے نبی پاک نو کسے نے ماریا نہیں نبی پاک نو کسے نے جناب اٹھ کے پتھر نہیں مارے پتھر کدوں وجے نے نبی پاک نو جدوں جناب اللہ دے نبی کوہ صفا تے چڑھ گئے نے اور کہندے نے قولوا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کائنات دے لوگو او توحید بیان کرن والا خطیب مٹھا بول کے چلا جائے انہیں توحید کا دی بیان کیتی ہے اور لوگوں نبی پاک نے جدوں اللہ دی وحدانیت دا ذکر کیتا ہے پتھر نبی پاک دے چہرے تے وجے دے او چہرہ جنوں اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات دے اندروں سونا بنایا وے اور لوگ اس پیغمبر دے چن جے مکھڑے تے پتھر کیوں وجے نے کیونکہ انہوں نے کہا سی ہمارا داتا خدا اور کیا چاہیے جنہ دا داتا اللہ ہے وہ بولے ہمارا داتا خدا عرشاں داتا ہے کہ ساڈا فرشاں ہے تے جنہ دا اللہ عرشاں ہے وہ میرے نال تکلیف کاری لوے نا ہمارا داتا خدا اور کیا چاہیے جنی دیر تسی نہ بولے میں آگے نہیں جانا ہمارا داتا خدا اور کیا چاہیے ہمارا داتا خدا اور کیا چاہیے ہمارا داتا خدا اور کیا چاہیے رہنما مصطفیٰ اور کیا چاہیے رہنما مصطفیٰ رہنما مصطفیٰ اور کیا چاہیے اور کون رہنما بدو ملی دے رہن والو اور کون رہنما جن کے کہنے سے باب بہشت کھولے اور جنت دا دروازہ کی دے کہن تے کھلنا ہے نبی پاک دے کہن تے اور جن کے کہنے سے باب بہشت کھلے ہم کو ان کے سے
سوا اور کیا چاہیے. کائنات دے لوگو اللہ اپنی توحید اندر لا شریک نبی پاک اپنی جناب رسالت اندر لا شریک نے. وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. اور پوجنا اس کائنات دے رب نو وے تے پوچھنا آمنہ دے لال محمد نو وے. پوجن والی ذات بھی ایک تے پوچھن والی ذات بھی اللہ. اللہ ساڈے مولوی صاحب وہ ایک جگہ تے گئے تے اوتھے دربار سی تے جنازہ پڑھن گئے تے جدو درباروں باہر آئے نا کہ منڈا نسدا نسدا آیا تے کہندا جی بالے پیر دے نام دے 20 روپیے دیو نا. بالے پیر دے نام دے 20 روپیے دیو. مولوی صاحب آندے نے تو اللہ دے نام دے مانگ, تو 20 منگے نے میں تینوں 120 دواں گا. مانگ تو اللہ دے نام دے. آندا منگنے نے تے بالے پیر دے نام دے منگنے نے, اللہ دے نام دے نہیں منگنے. سیدھی گل ہے, رب دے نام دے میں نہیں منگنے, منگنے نے تے بالے پیر دے نام دے. او بلو ملی دے دوستو بزرگو, جنہ بچیاں دے وچ اتنا شرک ہے انہاں وڈیاں ہو کے پھر نمازی یا ایک توحید والا تے نہیں بننا. انہاں وڈیاں ہو کے جناب پھر گھنگرو پا کے تے قبراں دے اوتے مجاور بن کے نچنا وے انہاں کی بننا ہے. کائنات دے لوگو جڑا قوم جڑے قوم دے گروہ دے لوگ جڑی قوم دے بندے اللہ نال شرک کر دے نے, اللہ نال شرک کر دے نے, اللہ انہاں نو وڈیاں وڈیاں بیماریاں تے وڈے وڈے عذابات دے اندر مبتلا کر دیندا ہے. کائنات دے لوگو اللہ فرماندے نے کیونکہ نہ شرک لظلم عظیم, شرک وڈا جرم ہے, بڑا جرم ہے. اللہ کہندے نے میرے جناب بارگاہ دے اندر میری عدالت دے اندر کوئی بھی گناہ لے کے آویں گا میں تیرے معاف کر دیواں گا, لیکن شرک نہ لے کے آویں, شرک نہ لے کے آویں. ادا یہ مطلب نہیں گناہ کرنے چاہیے نہیں, اصل دے اندر اللہ سمجھانا چاہتے ہیں کائنات دے لوگو ان شرک لظلم عظیم, شرک وڈا جرم ہے, شرک بہت بڑا جرم ہے. کائنات دے لوگو جس قوم نے بھی شرک کیتا وے اللہ نے انہاں نو پانی دے عذاب نال غرق کیتا وے. اشفاق صاحب بیٹھ جو بڑے بڑے عذاب دیتے رب دے پیغمبر نے کیا بے. جڑی قوم شرک کر دیئے اللہ نو تعالیٰ انہاں نو وڈیاں وڈیاں بیماریاں دے اندر وڈے وڈے عذاب دے کے غرق کر دیندا ہے. جے نہیں یقین آیا تو میرے ال دھیان کرو. قرآن دے اندر ایک نبی دا نام تے سنیا ہوئے گا جناب سیدنا نوح پیغمبر. کیوں جی سنیا وے, سنیا ہے. جناب سیدنا نوح پیغمبر نے 950 سال واز کیتا ہے, 950 سال اللہ دی توحید بیان کیتی ہے. ایڈی قوم عجیب و غریب ہے, رب دے نبی نو اگوں مذاق کر دیے, کہندی ہے نوح تے رب رب کردا رہندا ہے, روح تے نوح تے اللہ اللہ کردا رہندا. ایتھے یقین جانو ایک بندہ ہے جدا, بندہ نہیں بلکہ ایک گروہ ہے جدا. کہندے نے جی تواڈے وچ اُلے بڑے ہوندے نے, تو آپ بھی اُلا ہے, اُلے بڑے. اور ویکھو جی جڑا رب دے نام دے وچ رہ کے اللہ دے نام نو مذاق کرے وہ بندہ مسلمان یا اللہ دا ہو سکدا ہے؟ تے عبد الرسول ٹھیک ہے, عطا الرسول ٹھیک ہے, سمیع اللہ تے اعتراض ہے, نصر اللہ تے اعتراض ہے, ثناء اللہ, اور جدے وچ اللہ دا نام آ جائے بولو دنیا دار مشرک نو چنگا لگدا نہیں. کائنات دے لوگو اج دی گل نہیں, اج دی گل نہیں. ذرا ہما تن گوش ہو کے بیٹھنا, میں ذرا مسئلہ سمجھانا چاہنا وا, میں مسائل نو بیان کر رہا, تھوڑا کچھ جناب ہٹ کے اپنے بیان نو کرنا چاہ رہا وا. جڑی قوم شرک کر دیئے میں پوائنٹ نوٹ کرایا وے, جڑی قوم شرک کر دیئے اللہ انہاں نو پانی دا عذاب دے کے غرق کر دائے. جناب سیدنا نوح پیغمبر علیہ السلام 950 سال واز کیتا وے, 950 سال اللہ دی توحید بیان کیتی ہے. حضرت نوح پیغمبر وال کائنات دے رب نے نظراں پائیاں نے. اللہ دے نبی نوح علیہ السلام نو اللہ مخاطب ہے, اے میرے نوح تیرے اکھاں دیاں تیرے چہرے دیاں جناب تیرے چہرے دے تیوڑ دس دے نے, تیرے چہرے دیاں رنگتاں دس دیاں نے جویں تو ہن تھک گیا وے. اللہ میں تیری بڑی توحید بیان کیتی آ,
सुबह भी तौहीद सुनाइए ते रात नूं भी तौहीद सुनाइए, लेकिन कौम ऐसी बदबख्त मनण वाले पासे नहीं आई। अल्लाह फरमाते ने मेरे प्यारे नूं जिवें फिर मैं कहंदा वां उंज करदा जा। अल्लाह जी की करा? फरमाया नूह पैगंबर इंज कर, कश्ती तैयार कर। की कर? कश्ती तैयार कर। अल्लाह दे नबी को रब ने जनाब कश्ती तैयार करवाई है। अपने नबी नूह पैगंबर को कश्ती तैयार की है जनाब, कश्ती तैयार करवाई है। जदों कश्ती तैयार हो गई है अचना च जनाबे नूह हले कश्ती तैयार कर ही रहे सन ते कौम मुशरक गुजर दी है। कहंदे ने जनाब नूह ते पागल हो गया वे, पागल हो गया माज़अल्लाह। पानी ते डंगरां नूं पीण वास्ते नहीं लभदा, पानी ते जनाब आम बंदियां नूं सानू पीण वास्ते नहीं लभदा। ते नूह कश्ती किथे चलाएगा? नूह कश्ती किथे चलाएगा? हजरत नूह पैगंबर नूं अल्लाह फरमाते ने जोड़ा जोड़ा सवार कर ले, जोड़ा जोड़ा सवार कर ले। अल्लाह जी की करा? फरमाया जिन्नू निकल जा, हुण इन्हां जालिमां मुशरकां दे उत्ते मेरे अजाब दा वक्त आ गया वे। दुआ करया कर अल्लाह ताला सानू अपने अजाबां तों महफूज फरमाए। कायनात दे रब्बा साडा जिस्म इस काबल नहीं कि तेरे फितनियां ते झटकियां नूं बर्दाश्त कर सकीए। अल्लाह जे साडा बहना तेनू पसंद है ते अल्लाह सानू माफ कर दे, अल्लाह सानू माफ कर दे। हज़रत नूह पैगंबर नूं जिहड़ी कौम मजाक करदी सी, मजाक करदी सी, नूह पानी ते डंगरां नूं पीण वास्ते नहीं लभदा, पानी ते बंदियां नूं पीण वास्ते नहीं लभदा। फरमाया ओ लोगो जदों नूह दी मुशरक कौम ते मेरा पानी अजाब बन के आया, मेरा पानी अजाब बन के आया ते जड़ी कौम कहंदी सी पानी ते पीण वास्ते नहीं लभदा, ते जदों पानी भेजिया रब ने फरमाया फिर मशरक वल्लों भी पानी, मगरब वल्लों भी पानी, शमाल वल्लों भी पानी, जनूब वल्लों भी पानी, हत्ता के जिन्ना तंदूरां दे अंदर अग बढ़ के आ करदी सी अज उन्हां तंदूरां दे विचों भी पानी दे फुहारे निकल पे ने। कौम गरक हुंदी पई है पानी दे अंदर। नूह पैगंबर दा पुत्र जनाब पहाड़ दे अंदर, पहाड़ दे उत्ते चढ़ गया है। कहंदा बा मैं पहाड़ नू अपना मुश्किल कुशा बनाना है। मैनू बचे पता लगा मुशरकां दी पुरानी आदत है, फलानी टाली मैनू बचा लवेगी, फलाना बाबा मैनू बचा लवेगा, फलानी बेबे मैनू बचा लवेगी, फलाना जनाब करनी ते भरनी वाला बचा लवेगा। और मिल के बोलो नफे नुकसान दा मालिक रब रहमान है, कोई होर हो सकदा नहीं हो सकता। और लोगों कौम भी गर्क हो गई है ते जनाब पुत्र भी गर्क हो गया है, क्योंकि इन्ना शिरका ला जुल्मुन अजीम। और लोगों रब ने शिरक नूं बर्दाश्त नहीं जे करना। उधर कुरान की कहंदा है फरमाया वकज़ा रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहु। अल्लाह कहंदे ने जमीन मेरी है ते इबादत भी मेरी चलनी वे। हाय हाय इंज गल कर लो जनाब, सिम टेलीनार दिए ते लोड़ उनदे अंदर टेलीनार दा ही चलना है। सिम जैज दिए लोड़ उनदे अंदर जनाब जैज दा ही चलना है। सिम जोंग दिए उनदे अंदर लोड़ जोंग दा ही चलना है। जो सजदे वास्ते चेहरा रब ने बनाया है ते जनाब सजदा भी चलना है ते रब दा ही चलना वे। हाय सजदा कोई इंज होया कदी टेलीनार दी जनाब सिम विच लोड़ जैज दा चल जाए साई चलण देंदे नहीं। रब कहंदा है तू बाबियां दियां कबरां ते सजदे कर 100 वार कर, लेकिन मैं तेरा सजदा ओ कबूल करना है जेड़ा मेरे आके दरबार विच करना ही, जेड़ा मेरी मसीते मेरी मस्जिद दे अंदर करना ही। वकज़ा रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहु। और लोगों मैं तुहानू मिसाल देना चाहना वा, मेरे महबूब पैगंबर दी ज़ौजा मोहतरमा मां आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, ये रवायत सहीह बुखारी अंदर मौजूद है, मुसनद अहमद बिन हंबल दे अंदर भी वाकया मौजूद है। अम्मा आयशा सिद्दीका कहदियां ने एक बीबी ना काले रंग दी सी ते ओदा खैमा मस्जिद नबवी दे विच लगा सी ते ओ ना
मस्जिद नबी दी सफाई करया करदी सी। तवज्जो मेरे वल करो, बड़ा दिलचस्प वाकया है, नबी पाक दे दौर दी गल। अम्मा कहंदियां ने कि जदों उस औरत ने ना मस्जिद नबी दी सफाई कर लैनी, उम्महातुल मोमिनीन दे उन्हें घरां विच आ जाना, आके जनाब नबी पाक दे घरां दी सफाई कर देनी, भांडे धो देने, बर्तन धो देने। अम्मा कहंदियां ने अक्सर मेरे घर भी आया करदी सी ते आके लम्मा साह भर के बोल लिया, जुमला एक बोलदी सी, हाँ अम्मा आयशा, वो सुरख मोतियां वाले हार वाला दिन बड़ा अजीब सी कि जदों मैं अपने अल्लाह नूं पहचानिया। अम्मा कहंदियां ने उन्हें जदों आना इहो गल करनी, इहो जुमला बोलना। एक दिन आ ना गई फिर ते आके मैं उन्होंने कहा मेरे वाल वेख, उन्हें वाल फरोलने शुरू करते जिवें औरतां एक दूसरे नूं कहंदियां ने, ते नाले वाल फोड़ लईए ते नाले कहंदी है, हाँ अम्मा आयशा, वो सुरख मोतियां वाले हार वाला दिन बड़ा अजीब सी कि जदों मैं अपने अल्लाह नूं पछाणिया। अम्मा कहंदियां कि मैं उन्होंने कहा भी तू काम छड़ दे, आ मैनू गल दस रौला की है, जदों तू आनी है यही जुमला बोलनी है। हुण उन्हें अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा नूं दस्सिया कि अम्मा ये सुरख मोतियां वाले हार वाला दिन ये होवे जदों मैं अपने रब नूं पछाणिया। ते बद्दोमली दे दोस्तों मैं हुण तुहानूं दस्सण लगा, अब वेखना जरा उस औरत ने अल्लाह की पछाण किवें कीती। मेरे और तुसां दे पीर मुर्शद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ौजा मोहतरमा अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला ना बयान कर दिया ने, ये औरत बोलन लग गई है, अम्मा मैं माड़े घराने दी औरत सा ते साडे पिंड दा नंबरदार ते चौधरी, ओदे घरे जाके ओदे घर दियां मैं सफाइयां कर देनियां, भांडे धो देने, बर्तन धो देने, उन्हें मैनू मकूल मुआवजा देना ते मेरी गुजर बसर हो जानी। ते अम्मा जदों दी मैं तेनू गल सुना रही हां, उस दौर ते उस वक्त दे अंदर मैनू अल्लाह दे तारफ दा बिल्कुल पता नहीं, मैनू कोई पता नहीं अल्लाह कहंदे किदनू ने, मैनू कोई पता नहीं, मैनू अल्लाह दे तारफ दा जनाब कोई इल्म तक नहीं। बस इन्ना पता है जदों पिंड दे बंदियां दे उत्ते छोटियां परेशानियां आंदियां ने ते जनाब बुत्तां नू पुकारदे ने, जदों कोई वड्डी परेशानी आंदी है ते कोई अल्लाह है ते बस उदा नाम लै छड़दे ने, कोई रब है ते उन्होंने पुकार छड़दे ने। कहंदी अम्मा ओदी जनाब एक दिन चौधरी साहब दे घर दी मैं सफाई कीती है, इन्नी देर नूं ओदी बेटी मेरे कोल जल्दी आई है, ओदे गले दे अंदर एक सुरख मोतियां वाला हार है, हार ओदी बेटी ने उतार दिता ते इंज करके मैनू पकड़ा देंदी है। कहंदी है बीबी गल सुनना, मैं नहाण वास्ते चली हां ते हार मैं तेरे कोल आके अपना दोबारा वसूल कर लवांगी, हार मेरा पकड़ लेना। अम्मा वो नहाण वास्ते चली गई है ते मैं हार ओदा जमीन ते रख दिता है, मैं बार बार हार वल वेखनी आ, बार बार हार वल वेखनी आ, क्योंकि किसी माड़े बंदे नूं बहुती वड्डी रकम जनाब हथे आ जाए ओ वेखदा है, बार बार वेखदा है। अल्लाह मैं ते इस काबिल नहीं, तू इन्नियां रकमां मैनू दे दित्तियां ने। ओ लोगो माड़े घराने दी औरत सी, कहंदी अम्मा आयशा मैनू यकीनन पूरी जिंदगी इंज दा हार कदी वेखिया भी नहीं सी, इंज दा हार कदी जनाब हाथ आया भी मेरे नहीं सी, एडा कीमती हार। ते अम्मा इन्नी देर नू एक आसमाना तू चील परिंदा चील आईए ते चील आईए ते चील जनाब वो हार उडा करके लै गई। सुरख सी ना, उन्हें समझिया पता नहीं कोई गोश्त दा टुकड़ा पिया है, ओ परिंदा चील आईए ते हार उड़ा के लै गई है। इन्नी देर नो चौधरी दी बेटी भी नहा करके आ गई है, कहंदी है बीबी मेरा हार वापस कर देना। ये कहंदी है असल दे अंदर गल वे हार ते मेरे कोल कोई नहीं, हार ते अज करके चील आईए ते उड़ा के लै गई है, हार ते मेरे कोल कोई नहीं। ओ चौधरी दी बेटी कहंदी है बीबी तू साडे घर दी नुकरानी वे ते साडियां चोरियां करन लग गई है, असल दे अंदर हार तू अपने कपड़ियां दे अंदर छुपा ले आए, क्योंकि तू माड़े घराने दी औरत है। तू सोचिया होएगा हार मेरे औखे
वेले कम आ जाएगा, औखे वेले कम आ जाएगा। बीबी हार मेरा वापस कर देना, जे हार वापस नहीं करेंगी तो मैं अपने जनाब बाप नूं बुला लवांगी। उन्हें अपने बाप नूं बुलाया, अपना बाप ओदा जनाब ओदा बाप नंबरदार इंज करके अम्मा मेरे सामने खड़ा हो गया। कहंदा बीबी मेरी बेटी दा हार छेती नाल वापस कर दे, हार तेनू छड्डिया नहीं जाएगा, माफ नहीं किया जाएगा, चंगी गल ही हार वापस कर दे। मैं चौधरी दे पैरी पै जानी आ, चौधरी साहब वास्ता ही हार मेरे कोल कोई नहीं। ये चौधरी कहंदा नी बीबी अगर तू मेरी बेटी दा हार वापस नहीं करेगी तो मैं तेनू चौक अंदर जनाब नंगिया कर दवांगा, मैं तेरे कपड़े उतार दवांगा और मैं तेरी इज्जत नू खराब कर दवांगा। हाय अम्मा आयशा जदों उस चौधरी दी जुबान विचों इन्नी गल निकली है ते मेरे पैरों थल्लों जमीन ही निकल गई है। हाय एक औरत दे कोल इज्जत एक कीमती चीज इज्जत ही ते होया कर दी है, जे इज्जत ना रवे ते औरत औरत कादी रह जाती है। ये कहती है मैं बड़े तरले मारे चौधरीआ मेरे कोल हार कोई नहीं, तेनू वास्ता ही मेरे कोल हार कोई नहीं। चनाचे ने अपने मुंडे बुलाए ने, उन्हां जनाब मैनू तरीकना ते धरूना शुरू कर दिता है। लै गए ने चौक दे अंदर, पूरा इलाका जमाए, पूरे बंदे जमाने ते जनाब उस चौक दे अंदर चौधरी एक बार फिर मैनू पुछदा है बीबी मेरी बेटी दा हार वापस कर दे, इस तों पहला कि मैं तेरे तन दे कपड़े उतार दवा। ए कहंदी है चौधरी तेनू वास्ता ही मैं ते तेनू अगे दस चुकी हां, हार मेरे कोल कोई नहीं, मैं ते तेनू अगे दसिया है। चौधरी दे मैं पैरी पै जानी आ, चौधरी तेनू वास्ता ही मेरे कपड़े ना उतारी, मैनू जलील ना करी, मैनू जलील ना करी, मेरी इज्जत नू खराब ना करी। कि जदों जनाब चौधरी ने मेरे तरले ना सुने, हाय अम्मा आयशा फौरन मेरे ज़हन अंदर ख्याल आया, हाय साडे पिंड दे बंदियां दे उत्ते जदों कोई वड्डी परेशानी आंदी है ते कोई अल्लाह है ते उन्हूं पुकार दे ने, कोई रब है ते उन्हूं पुकार दे ने, होवे ना मैं भी उस रब नूं पुकार के वेखा, चलो हो रब मेरी मदद करन वास्ते आन पहुंचे। अम्मा मैं समाना वाल चेहरा कीता है, मैं कि अल्लाह मैं तेनू जान दी ते नहीं, अल्लाह मैनू तेरे तारफ तक दा पता नहीं, अल्लाह मैनू कोई पता नहीं तू कौन है, अल्लाह मैनू तेरे तारफ ते तेरे मुकाम ते तेरी जगह तक दा पता नहीं, लेकिन इन्ना पता है जदों पिंड दे बंदियां उत्ते कोई वड्डी परेशानी आंदी है ते कोई अल्लाह है तू ते तेरा नाम लै छड़दे ने। अल्लाह मेरी नमाणी दी इज्जत खराब होने लगी आ, अल्लाह मेरी इज्जत नू बचा ले, कायनात दे रब्बा मेरी इज्जत नू बचा ले, अल्लाह मेरी इज्जत नू बचा ले, कायनात दे रब्बा जे वाकई तू अपने बंदियां दी इज्जत दा रखवाला है ते मैं नमाणी दी इज्जत बर्बाद होने लगी आ, अल्लाह मेरी इज्जत नू बचा ले। इन्नी देर नू चौक अंदर अम्मा बंदे खड़े ने, अज चौक अंदर मजमा लगा है, अज चौक दे अंदर ओही चील उड़दी उड़दी आई है ते हार चौक अंदर सुट के चली गई है। हार जनाब मैं तली ते उठा लिया, अज चौधरी दे जनाब पैरों दे विच हार रख दिता, ले फड़ अपना हार चौधरी, बस ऐस हार दी खातर तू मैनू माणी दी इज्जत नू खराब कर लगा सै, लेकिन चौधरी मन्निया है तेरा हार बड़ा कीमती सी, लेकिन मैनू माणी दी इज्जत ने नालों ज्यादा कीमती ते नहीं सी, लेकिन तू मेरी इज्जत में हार दे बदले खराब करना चाहता है। चौधरी बड़ा अजीब बंदा है, बड़ा अजीब बंदा है, तेनू मेरी इज्जत तक दा ख्याल नहीं आया, अपने हार दा ते ख्याल आ गया। अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला ना रात दे वक्त मैं पिंड छड़ दिता है, उन्हां पिंड वालियां तो मैनू नफरत हो जाती है। रात दे वक्त मैं सफर शुरू कर दिता है, सफर करदियां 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 मैनू पिछली रात दा पैर हो जाता है। रस्ते दे अंदर जनाब एक खैमे नजर आए काफले वालियां दे, मैनू जनाब ज़हन अंदर ख्याल आया ये खैमे वाले काफले वाले सुबह जिथे भी निकलणगे मैं भी इन्हां दे नाल निकल जावांगी, होवे ना कि मैं इन्हां दे खैमे अंदर छुप के रात गुजार लवां। इन्नी देर नू मैं खैमे दे अंदर एक खैमे अंदर छुप के बह गईयां ते जनाब परली नुक्कर दे खैमे दे अंदरों तवज्जो मेरे वाल करो, परली नुक्कर दे खैमे दे अंदरों एक सोना जवान निकले आए, उन्हें वजू कीता है,
ہاتھ منہ توتے نے تے ہاتھ کماں تے رکھ لیندا ہے اور پرلے پاسے منہ کر کے باواز بلند کہندا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ اما میرے دل نو تسلی جئی ہو گئی اے تے اسے رب دا نام لیندے نے جس رب نے میری عزت نو بچایا ہے اے تے اسے اللہ نو پکار دے پینے صبح دے وقت میں اپنا دکھا پریا واقعہ انہاں نو سنا دیتا ہے انہاں نو بعد دے اندر میں پوچھیا تے مینوں پتہ لگا اے قافلے والے عام قافلے والے نہیں اے تے نبی پاک دے پاک با صحابہ سن اے تے آمنہ دے در یتیم دے صحابہ سن اے مینوں صبح جناب اللہ دے محبوب پیغمبر دی عدالت دے اندر پیش کر دیندے نے اس دن اما میری پہلی جناب کھڑی اندر ملاقات میری پہلی واری ملاقات رحمت انسانیت وفائے انسانیت رحمت دو عالم جناب محمد دے نال ہو جاندی ہے صلی اللہ علیہ وسلم میں سارا دکھا پریا واقعہ نبی پاک نو سنا دیتا ہے نبی پاک فرماندے نے نی بی بی غم کا تو کرنی ہے غم کا تو کرنی ہے آج تو بعد تیرا شہر مدینہ ہوئے گا اور آج تو بعد تیرا گھر مسجد نبوی ہوئے گا اما اے سرخ موتیاں والے ہار والا دن اے او دن ہے جدوں میں اپنے اللہ نو پہچانے ہاں آج اسی اپنے باپ نو پہچاننے ہاں اپنے بیٹیاں نو پہچاننے ہاں لیکن اس رب دی پہچان ہی نہیں کیتی جس رب نے ایڈا سونا سانو جسم دیتا ہے یقین جانو اللہ پاک قرآن اندر کہندے نے فتبارک اللہ احسن الخالقین اللہ کہندے نے میں تینوں سونا بڑھایا تے تو میرا داری چھڈ دیتا نک جتھے پھبدا سی نک رب نے اوتھے ہی لایا ہے کیوں جی انجی اکھاں جتھے پھبدیاں سن رب نے اوتھے ہی لائیاں نے کان جتھے پھبدے سن رب نے اوتھے ہی لائے نے ہاتھ جتھے پھبدے سن اللہ نے اوتھے ہی لائے نے اگر اللہ تعالی میرا تیرا نک ایتھوں اتار کے تے گردن دی پچھلی سائڈ تے لا دیندا یقین جانو اسی اپنے آپ نو آپ ہی جتیاں مارنیاں سن کسے نو منہ وکھان جوگے نہیں سی رہنا تے جین تے جناب کسے نال گل بات کرن واسطے اسی کتے دے سامنے نہیں سی اوڑا کوئی کائنات دے لوگو اس زمین رب دیے تے بولو سجدہ بھی رب دے چلنے کے جناب ذہن اندر خیال آ سکدا ہے رب دا سجدہ کیوں میں سجدہ رب نو کرنا کسی اور بندے نو کیوں نہیں کرنا اللہ نو کیوں کرنا تے جناب دوجیاں نو کیوں نہیں کرنا لوگو اب پیر جناب سر دے والا تو لے کے تے پیراں دے ناخنا تک انسان نو رب نے بنایا ہے کوئی جناب اے دعویٰ نہیں کر سکتا میری کھبی لخت فلانے پیر نے بنائی ہے نہیں کر سکتا کوئی یہ نہیں کہہ سکتا میری سجی آنکھ جڑی ہے اے فلانے بزرگ نے بنائی ہے کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا کوئی یہ نہیں کہہ سکتا جناب میری سجی لت فلانے اللہ دے بلی نے بنائی ہے کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا کوئی یہ نہیں کہہ سکتا میرا کھبا ہاتھ فلانے کرنی والے نے بنایا بے کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا اور جو ہاتھ پیر زمین دے اتے انسان نو پورا سونا بنایا تے رب نے بنایا تے سجدہ بھی انہوں ہی کرنا ہے اللہ تعبدو الا ایاہ پھر میں کیوں نہ کہاں اللہ کو دعا کرو اللہ ساڑی قوم نو مشرک ہون تو بچا لوے مشرک دا نہ ابا ہوندا ہے تے نہ اما ہوندی ہے مشرک پاویں اہل حدیث ہے پاویں سنی ہے پاویں دیوبندی ہے بول کے دسو مشرک مشرک ہی ہے مشرک 2 کلومیٹر تے آئندہ وے اگلے پاسے جاندا تے 2 کلومیٹر اگلے دا 4 کلومیٹر تے تیسرے دا 5 کلومیٹر تے پنجویں دا کائنات تے مشرک نو سزا بھی ہو جاوے تو سزا ایک کتے بھی اتفاق کردا ہائے ہائے او کسے مشرک نو سزا ہو گئی نا انہوں کیا کسے بھی یا تے تو 100 لیٹر کھا لے تے یا تے تو 100 گھنڈا کھا لے پیاز
انہیں کہا میں لتر نہیں کھاندا, چھتراں والا کام بھارا ہے تے میں نہ 100 گنڈا کھا لینا. وہ جناب جدو 5-7 کھادے انہوں نے کڈیا دھوں, تے تانوں پتہ ہے پھر گنڈیاں والا دھوں کیویں دا ہوندا ہے. وہ نکلیا چواں پاسوں دھوں. انہیں سوچیا بھی یہ تے کام بھارا ہے تے آپاں چھتر ہی کھا لینے آ. یہ کام جڑا نا بڑا اوکھا جہا ہے. وہ جناب چھتراں والے پاسے آ گیا, 10 کو کھادے چھتر. چھتراں بھی اپنا کام کھایا, کہندا جناب آپاں چھتر نہیں کھاندے, آپاں گنڈے ہی کھانے آ. وہ گنڈے والے پاسے آ گیا, وہ پھر 5-7 کھادے. بھائی عظمت دھیان نال بنا, اللہ پاک بھائی عظمت صاحب دی زندگی دراز فرمائے. ویکھو نا آ گانیاں تو فلماں تو بالاں دی جان چھڑاؤ, تہاڈی مہربانی ہے. آ زلزلے, آ جنازے اٹھدیاں میتاں جے اسی ہن نہیں سمجھنا تے کدھر حال ساڈا بھی آدیاں تے سمودیاں جیسا نہ کر دیتا جائے. اج سمجھن دا وقت ہے. وہ کہندا جناب چھتر کھانے اپنا گنڈے ہی کھانے آ. وہ گنڈے والے پاسوں پھر ہویا, وہ کو 5-7 پھر کھادے. انہیں پھر جناب اپنا کام وکھایا, کہندا گنڈے نہیں کھاندے, آپاں چھتر ہی کھانے آ. وہ کدی چھتر کھائے کدی گنڈے. وہ کردیاں کراندیاں جناب 100 گنڈے بھی کھا گیا تے 100 چھتر بھی کھا گیا. اے حال ہے مشرک دا. او مشرک جناب ایک تے صبر کردا, مارے بندہ 100 چھتر تے گنے ایک. کائنات دے لوگو جڑا رب نو چھڈے انہوں چھتر ہی پینے چاہیے نے. اور جناب لاہور جاندا ہے تے چھتر پیندے نے, گل نہیں بندی. وہ پاک پڑھن چلا جاندا ہے, اوتھے چھتر پیندے نے, گل نہیں بندی. اور کائنات دے لوگو جڑا در در دا منگتا ہووے انہوں بولو خیر پیندی نہیں پیندی. خیر کنوں پیندی ہے جڑا رب دے در دا منگتا ہے, جڑا کائنات دے رب دا منگتا ہے, جڑا اللہ نو منن والا, اللہ نو مشکل کشا منن والا, اللہ نو جناب حاجت روا منن والا, اللہ نو غوث منن والا, اللہ نو دستگیر منن والا. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. کائنات دے لوگو دنیا اندر رب نے پیدا کیتا ہے تے عبادت بھی او دی کرنی ہے, او دی کرنی ہے. اور لوگو قرآن کی دوسرے مقام تے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. کہو سبحان اللہ. پھر دا ترجمہ بھی کر لئیے. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ نالے اللہ الصمد اچھی شان والیا. اور جنہ دے سینے ٹھنڈ پئیے اپنا ساتھ جڑا ہاتھ ہے نا سجا اینو چکو تے کہو سبحان اللہ. یقین جانو تھلے کر لو. ویکھو نا قرآن حدیث دی آواز سن کے ایماندار بندے دے سینے ٹھنڈ پہ جاندی ہے تے جن دے دل اندر ٹھنڈ نہ پوے انہوں اپنے امام دا فکر کر لینا چاہیے وے. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ نالے اللہ الصمد اچھی شان والیا. لم یلد ولم یولد نالے کفواً احد دو جہان والیا. اول آخر مولا ظاہر باطل سانو قوالیاں نہیں ہوندیاں جڑیاں سی چوم چوم کے سنائیے. سانو جناب فلماں دے ڈائیلاگ نہیں ہوندے جڑے سی چوم چوم کے سنائیے. سانو شرکیاں نعتاں نہیں ہوندیاں جڑیاں سی چوم چوم کے سنائیے. اسی چوڑی پجامے پا کے شرکیاں نعتاں نہیں پڑھدے بلکہ توحید والے ہاں, توحید دیاں خالص گرنا کرنے ہاں. کائنات دے لوگ تے اور میں گل کرا جڑا جناب قبراں دا مجاور ہے او زندہ بھی مریا ہے. جڑا قبراں دا مجاور ہے چرس پیندا ہے سوٹے پنگاں دے جناب. جڑا قبراں دا مجاور ہے او زندہ بھی مریا ہے, لیکن جڑا رب دے توحید دا مجاہد ہے او مر کے بھی زندہ ہے. آ فرقی ان الشرک لظلم عظیم. اول آخر ظاہر باطل مولا تیری ذات الہی. کل ملکا دا مولا والی تو ہے سب تے تیری شاہی. باقی ہر شے فنا تیری ذات ہے بقا.
मेरा साह कढ़ाओ तो एक बारी फिर कहो सुभान अल्लाह। मेरे बुजुर्ग बैठे ने, मैं सारे का अदब करना। नज़ीर असद साहब बैठे ने, अल्लाह पाक इन्होंने जज़ा देवे। मैं तो नारोवाल 5-6 साल दौरान तालिब इल्मी जुमा पढ़ाता सा, तो उदों इन्हों की ज़ियारत हुई सी। अब्दुल वहीद भट्ट साहब ते हाफिज़ अब्दुल मजीद साहब, अल्लाह पाक, भाई इशफाक साहब मेरे मिलते रहते सन, अल्लाह पाक इन्होंने भी जज़ा देवे। ये सारा तल्लक इन्नमल मोमिनून इखवता है, कोई दुनिया का ताल्लक नहीं, ताल्लक है रब दे घर दा ताल्लक है, ताल्लक है दीन दा ताल्लक है। अव्वल आखिर ज़ाहिर बातिल मौला तेरी ज़ात इलाही, कुल मुल्का दा मौला वाली तू है, सब ते तेरी शाही, बाकी हर शै फना तेरी ज़ात है बका, ऐ शान वालिया वक़ज़ा रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। दो फैसले मैं पहली गल कीती है। और लोगों मैं दियां गल्लां सुनना है ना, माशाअल्लाह थके तो नहीं मेरे भाई, तो जे मैं थक गया होवां तो फिर नहीं थकना। तुसीं मेरे हाल वेखो तो आपां नहीं थकदे, कहो इंशाअल्लाह। ये रब दा कुरान है, पैगंबर दी हदीस है। असी जनाब चरस दे सूटे ला के कबरां उत्ते डिगण वाले नहीं, असी रब दी धोई दे नारे बुलंद करके अगे वधण वाले हां इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह ये वधांगे, कहो इंशाअल्लाह। कायनात दे लोगों, फिर मैं रब दी तारीफ दे अंदर मैनू हाफिज शहजाद साहब ने आख्या कि अल्लाह दी धोई ते और नबी पाक दी नात ते भी चंद गल्लां। मैं जी क्यों नहीं, सानू तो आउंदा ही कुरान हदीस है, कुछ है आउंदी जे तीजी तुहानू नहीं ना आंदी, ते असीं फिर क्यों ना कीते सत्ते आसमान खलारे ने, उची कहो सुभान अल्लाह। किते सत्ते आसमान खलारे ने, किते जगमग कर दे तारे ने, किते सूरज दे अजब नजारे ने, वावा किरना चन्न नूरान दिया, वाह शाना रब रहमान दिया, वाह शाना रब रहमान दिया। ओ खालिक मालिक सारे कुल दाए, ओनू जिथे मर्जी बैठ पुकारिए सुनदा है, ओनू ताकतां ने सुन सुनाण दिया, वाह शाना रब रहमान दिया। कायनात दे लोगो, तौहीद बयान करनी पै जाए ते मार पवे ते ओनू बर्दाश्त करना है, मार भी पवे ते ओनू बर्दाश्त करना है, क्योंकि अल्लाह दे महबूब पैगंबर नू भी मार पई है, नबी पाक भी मार पई है। और लोगो, जे पूरी कायनात दे इमाम नू मार पई है, जे सानू चार गालां भी पै जाणगियां ते खैर कोई गल नहीं, कोई गल नहीं। इत्थे वहाबी देवबंदी सुन्नी दा ज़ेन लेके ना आया करो, ज़ेन जनाब कुरान हदीस दा समझण दा लेके आया करो। मैं अपने हर उलमा दा अदब करना वा, एहतराम करना वा, मैं अपने हर वली दा अदब करना वा, एहतराम करना वा। और लेकिन वली दा अदब कर, लेकिन नबी पाक नू पुछ के कर। हर पीर दी पीरी दा अदब कर, लेकिन नबी पाक नू पुछ के कर। कायनात दे लोगो, पूजना रब नू में ते पूछना जनाब नबी पाक नू में। अल्लाह जानदा, मैं तुहानू एक मिसाल देना चाहना वा, मिसाल देना चाहना वा। अल्लाह वास्ते जाना भी देनियां पैण ते दरेग नहीं करना, नबी पाक वास्ते जाना भी देनियां पैण ते जवानों दरेग नहीं करना। और लोगों, दीन वास्ते जाना भी देनियां पैण ते दरेग नहीं करना, क्योंकि दीन सच्चा है ते जान सच्चे ते दिती जाती है। फलाना इश्क दे अंदर जान दे गया, फलाना किसे कुड़ी मगर जान दे गया। जनाब जिदियां खबरां सुनदियां ने ते असीं पढ़ने आ, यकीन जानो मुसलमान जवान देंदा कुड़ियां मगर नहीं फबदा, कुरान मगर फबदा है। मुसलमान जान देंदा मिंबर मगर फबदा है। मुसलमान
جان دیندا منبر تے مسلے مگر پھبدا ہے پیغمبر دے صحابہ بھی جانا نبی پاک دے دتیاں نے آنکھاں جے زلزلے آ رہے نے تے زلزلیاں دا جناب سدے باب کیویں کیتا جائے گا فلماں بند کر دینیاں نے ڈرامے بند کر دینے نے شاید میریاں ماواں بہناں بھی آئیاں کون میں اپنے بزرگاں تے جواناں نوں وی کہنا چاہنا وا جے تے سچے مسلمان جے اج تو بعد شیطانیت دا بائیکاٹ کر دیو بائیکاٹ کر دیو شیطان دی تبلیغ نو بند کر دیو رحمان دی تبلیغ نو عام کر دیو عام کر دیو ویکھیا جے زلزلے ٹل دے نے کہ نہیں زلزلے ٹلن گے جدوں اسی آپ ٹل جاواں گے 15,000 دا 25,000 دا موبائل منڈے دی جیب دے وچ ہووے تے او دے توقع کیتی جائے گانے نہ بھرائے گا گندیاں جناب فلماں ریکارڈ نہ کروائے سارا کچھ ہونا جدو جناب چور دروازے اسی کھول دینے نے تے پھر ساریا نہیں ہونا ہے ایک گل انجی ہے کائنات دے لوگوں اپنا اپنا محاسبہ کر لئیے اور نبی پاک دی سیرت نو اپنا لئیے کیونکہ نبی پاک دی سیرت اندر ہی عظمت ہے پھر میں جاندا کیوں نہ کہندا جاواں کائنات دے لوگوں نبی پاک دی سیرت اپنانی ہے میں ایک واقعہ انڈ تے بیان کراں گا اس تو پہلے نبی پاک دی نعت شریف سن لو محمد صلی اللہ اچھی کہہ دیو صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ آئے بہار در بہار آئی محمد مصطفیٰ آئے بہار در بہار آئی زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئی جناب آمنہ کا چاند جب چمکا زمانے میں قمر کی چاندنی قدموں پہ ہونے کو نثار آئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کائنات دے لوگوں میں کہہ رہا سا جان دینی ہے تے توحید دی خاطر دینی ہے کسے جناب عشق دے وچ دینی پہلے نمبر تے گل اے نا ہی بڑا اوکھا ہے ایڈا گندا ہے گندے تو بھی گندا ہے کیوں نبی پاک نے فرمایا جنونی بندہ پاگل ہوندا ہے انجی گل ہے نا تے جڑا بندہ رب رسول نو چھڈ کے کسے ہور نال پیار کرے اونوں وی اپنے ایمان دا فکر کر لینا چاہیدا ہے گلاں کدرے نے دل کدرے وے زبان کدرے گلاں کر دیے جناب صدیق وال جناب فاروق وانگ جناب صدیق وانگ جان دے جویں جناب صدیق نے ماراں کھادیاں نے ایک دن نا جناب صدیق آئے نبی پاک کو کبو رضی اللہ تعالی آنو کہندے نے آقا جی میرا دل کردا ہے میں نا مکے دے چوک وچ کھلو جاواں توجہ بھی میرے ول میں کھلو جاواں تے اللہ دی توحید دا اعلان میں بڑا نا کھلا کر کے کراں تہاڈی رسالت دا اعلان بڑا وضاحت نال کراں آپ فرماندے نے صدیق یار آپاں سا 85-83 مسلمان ہاں اسی تھوڑے کو مسلمان ہاں تے جدوں آپاں ہوواں گے نا بہتی تعداد اندر تے میں تینوں آپ ہی کہہ دیاں گا جناب صدیق نے روز آنا روز ایک گل کرنی ایک دن نبی پاک فرماندے نے صدیق تو جو مینوں روز کہنا جہاں میں تینوں اللہ دا نبی آپ چھٹی دینا جہاں خانہ کعبہ دے ویڑے وچ کھلو جا اللہ دی توحید دا اعلان عام اعلان کر دے نبی پاک نو جناب صدیق کہندے نے آقا جی انج تے میں جانا نہیں تسی نال ٹرو آج جڑے تھوڑے مسلمان نے بھی نال ٹرن تے آپا سارے جانے ہیں جناب صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہہ دیو رضی اللہ تعالیٰ نو انج نبی پاک ٹر پہنے تے انج جناب صدیق چلے گئے نے انج جناب تھوڑے کو مسلمان سن تے او ٹر پہنے کتے گئے نے خانہ کعبہ دے اندر دعا کرو اللہ مکہ مدینہ ویکھنا نصیب فرمائے آمین کہہ دیو لوکو خانہ کعبہ اوے نبی پاک نو اللہ نے قرآن اندر کے آئے سونے نبی جی مشرکاں تو خانہ کعبہ نو پاک کر دے اللہ پاک کر دے پھر میں اس رب دے کر دیاں دعاواں کر دیا کہ دعا ہر سال ہے میری کہ میں مولا دے گھر جاوا دعا ہر سال میرے بزرگ بھی بولو میرے بھرا بھی بولو اللہ سانو لے ہی جائے دعا ہر سال ہے میری
توحید والے دی توحید دی دعا ہوے گی تے اللہ ضرور قبول کرے گا. اسی کسے بابے دے پیچھے نہیں لگے, اسی سجدے کسے نو نہیں کردے, سجدہ کرنے ہاں تے رب نو کرنے ہاں, قبراں تے نہیں جے کردے. کسے نو مرچاں لگدیاں نے تے لگدیاں رہن, اسی رب نو کرنے ہاں. بولو اسی کنوں کرنے ہاں؟ دعا ہر سال ہے میری کہ میں مولا دے گھر جاوا, کرے منظور جے اللہ میں حج کعبے دا کر آوا. او پھیریاں پاوا میں نس نس کے, چکر کٹاں میں پج پج کے, میری دلی تمنا ہے اس نو پوریا ہی کر آوا. جناب صدیق رضی اللہ تعالی, ہن میں تقریر مکان لگا تے انج نہ کہو رضی اللہ تعالی, انج نہ کرو, کہو رضی اللہ تعالی عنہ. جناب صدیق انج کر کے جناب صدیق کھڑے ہو گئے نے خانہ کعبہ دے اندر, خانہ کعبہ دے سائے تھلے نبی پاک کھڑے نے, انج چند مسلمان جمع نے تے جناب صدیق نبی پاک دے انج کول کر کے کافراں نو مخاطب ہوندے نے تے بھلا کی کہندے نے, یا ایھا الناس یا ایھا الناس, او لوگو گل سنو نا, میں تہاڈا اپنا بولدا پیا واں, اپنا بولدا پیا واں. اللہ تعالی دی توحید نو من لو. آج جڑے میرے تواڈے درمیان کھڑے نے اے آج تک محمد بن عبداللہ سن, لیکن اج تو بعد اللہ نے نر محمد رسول اللہ بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کائنات دے لوگوں, جدو جناب صدیق نے اللہ دی جناب توحید تے نبی پاک دی رسالت دا اعلان کیتا ہے, سارے کافراں نے پتھر پھڑ لینے, پتھر پھڑ کے تے جناب صدیق نو پتھر مار لگ گئے نے. جناب صدیق نو کلے نو پتھر مار دے پینے, انہیں کو پتھر مار دینے, انہیں کو پتھر مار دینے کہ جناب صدیق بے ہوش ہو کے زمین تے گر جاندے نے. ایک عقبہ بن ابی معیط لامتی اگے بڑے آئے, انہیں اپنا جوتا اتارے ہے اور جناب صدیق دے چہرے تے جوتے مارن لگے آئے. انہیں کو جوتے مار دائے کہ جناب صدیق دا چہرہ لو لوان ہو جاندا ہے. عام بندہ کوئی خاص پہچان نہیں سکدا اے صدیق دا چہرہ ہے یا کسی عام بندے دا چہرہ ہے. او کائنات دے لوگو, صدیق نے مار کھا دیئے تے اللہ دے قرآن دی خاطر, رب دی توحید دی خاطر. کائنات دے لوگو, عبرت اج دے جوانا واسطے. تو جوانا مار کھاویں دنیا دی خواہشات دے بدلے, صدیق نے مار اللہ دی توحید پیغمبر دی رسالت تے کھا دیئے. جناب صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا چیڑا جناب زخمی ہو گیا, لو لوہان ہو گیا ہے. ادھر قبیلے دے لوگاں نو پتہ لگا, انہاں رحم کر دیا جناب صدیق نو ایک کپڑے دے اندر اٹھایا ہے اور جناب گھر پہنچا دیتا ہے. صبح تو لگ کے شام تک دا وقت ہو گیا ہے. جناب صدیق اکھاں کھول دے تک نہیں, پیر ہلان دے تک نہیں, زبان نو ہلان دے تک نہیں, جسم نو حرکت اندر نہیں لے آندے. کائنات دے لوگو, صبح تو شام دے ٹائم جناب صدیق نو خوش آیا ہے. قوم دے قبیلے دے لوگ کول کھڑے نے, کہندے نے لوگو پتہ کریے صدیق صبح تو لگ کے شام تک بے ہوش پیا سی, ہن صدیق نو ہوش آیا ہے. صدیق پلا ویکھیے تے صحیح کہندا کیے. کائنات دے لوگو فٹافٹ انہاں نے کان صدیق دے جناب منہ دے قریب کیتے نے. جناب صدیق صبح تو لگ کے شام تک زخمی رہن والا صدیق زخمہ دے اندر چور رہن والا صدیق ہن ہوش آیا ہے تے صدیق کہندا ہے ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اوے مینوں دسو نا میرے نبی پاک دا کی حال ہے, میرے کملی والے دا کی حال ہے. قبیلے دے لوگ چونکہ مسلمان نہیں سن ملامت کر لگ جاندے نے, کہندے نے صدیق بڑا عجیب بندہ ہے, بڑا عجیب بندہ ہے. او یار جس محمد دی خاطر تینوں مار پئیے نہ لینا ہے تے ہوش تو بعد او دے نہ لینا ہے صلی اللہ علیہ وسلم.
जे तू हुण ना लवेगा असी तेरा घर छड़ के चले जांगे। जनाबे सिद्दीक फिर कहंदे ने मा फ़अल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मां मेरे नबी पाक दा की हाल है? कबीले दे लोग सारे घर छड़ के चले गए ने, एक मां कोल मौजूद है, मां कोल मौजूद है। मां ते अपने अम्मा पुत्रा तो जनाब जाना कुर्बान कर देंदियां ने। मां कहंदी है बेटा सिद्दीक सुबह तो लग के शाम तक तू खादा कुछ नहीं, तू पीता कुछ नहीं, मैं खाना लेके आउंदी आ, मैं पानी लेके आउंदी आ। बेटा जी पानी पी लवो, खाना खा लवो। जनाबे सिद्दीक दा मां नू की जवाब सी, अम्मा तू पानी पीण दा कहनी है, अम्मा मैं अल्लाह दी कसम चुकी है उन्नी देर तक कुछ नहीं खावांगा जिन्नी देर तक तंदुरुस्ती दी हालत दे अंदर अपने नबी पाक दा चेहरा नहीं वेख लैंदा, उन्नी देर तक सिद्दीक कुछ नहीं खाएगा। मां जे तेनू मेरे नाल प्यार है ते मैनू सहारा दे के नबी पाक दे कोल ले चल। कायनात दे लोगों मक्के दे बाजारां दे अंदर जनाबे सिद्दीक ने मां दा सहारा लिया एक लौंडी दा। जनाबे सिद्दीक बाजारां दे अंदर गुजरदे पे ने, इंज पता लगा कि नबी पाक दारे अरकम दे अंदर तशरीफ फरमा ने। ओ लोगो इंज दरवाजा खुलिया है, नबी दी चेहरे ते सिद्दीक दी नजर पई है और नबी पाक दी सिद्दीक दे चेहरे ते नजर पई है। ओ लोगो मोहब्बत होवे ते ऐसी, प्यार होवे ते ऐसा। जनाबे सिद्दीक दे बल मेरे पैगंबर दौड़ पैंदे ने और अपने दोनों हाथ जनाबे सिद्दीक वल फैला लेंदे ने और अल्लाह दे पाक पैगंबर सिद्दीक दा चेहरा अपने दोनों हाथां अंदर पकड़ लेंदे ने और रोंदियां रोंदियां प्यार दी वजह तो जनाबे सिद्दीक दे चेहरे नू चुम्मण लग जांदे ने। इन्ना कुछ चुमदे ने नबी पाक सिद्दीक दे चेहरे ते बोसे देण लग जांदे ने, इन्ना कुछ चुमदे ने। सिद्दीक कहंदा मैनू सुकून हो गया। नबी पाक अलैहि सलाम फरमांदे ने सिद्दीक यार, ओ यार मेरी खातर तेरे चेहरे ते जूते पै ने, मेरी खातर यार तेरे ते इन्हां ने जुल्म कीते ने, अल्लाह दी तौहीद दी खातर तेनू इन्हां ने मारे आए यार, इन्ना चंगी ते नहीं कीती। जन्नत दी पाक ए नाले गल्लां कीती जा रहे ने ते नाले रोई जा रहे ने, रोई जा रहे ने। जनाबे सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इंज करके प्यार दे कलावे नू नबी पाक दे दोनों हत्थां नू प्यार नाल अपने दोनों हत्थां नाल पिछा कर दे दे ते कहंदे ने सोने पैगंबर जी की पे कहंदे जे ते की पे कर दे जे। सिद्दीक दा एक चेहरा है, सिद्दीक दा चेहरा भी तुहाडे तो कुर्बान है, सिद्दीक दा माल भी तुहाडे तो कुर्बान है, सिद्दीक दी जान भी तुहाडे तो कुर्बान है, सिद्दीक दा बाप भी तुहाडे तो कुर्बान है, सिद्दीक दी मां भी तुहाडे तो कुर्बान है। ओ लोग ने जिन्ना अल्लाह दी तौहीद ते जाना दितियां ने, जिन्ना नबी पाक दी खातर जाना दितियां ने। कुरान कहंदा है वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु। ओ लोगो ए कोई ते गल है जिहड़ी मैं करना चाहना वा, इबादत रब दी करनी है, पूजना उस रब नूं है ते पूछना नबी पाक नूं है। क़यामत दा दिन है, मुजरम अल्लाह दे दरबार च खड़े ने, अपने हाथां नूं वड वड के खा रहे ने, ज़ुबानों की कहंदे ने काश असां रसूल दी गल नूं मन्निया हुंदा, काश असी रसूल दी गल नूं मन्निया हुंदा। मेरे भाईओ अज असी नहीं समझांगे ते की ख्याल है रब दी इबादत दुनिया ते छड़ दित्ती जाएगी। अज दा मुशरक इबादत रब दी ना करेगा, रब दी खुदाई च घाटा ते नहीं पैण लगा। पुत्रा क़यामत दा दिन आना ही आना, एक दिन दुध दुध होएगा, पानी पानी होएगा। मेरी दुआ है कि मैं जो कुछ बयान किया अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।